टिंकू बोना। इंसानी आबादी से बहुत दूर शुमाल की जानिब एक हरा भरा जंगल था। जंगल का नाम था सब्ज़नगर। वहाँ बहुत सारे छोटे छोटे जानवर अपनी अपनी जिंदगियां गुजार रहे थे। सब्ज़नगर में रहने वाले चरिंद परिंद यूं तो पुरअमन तरीके से जंगल में रिहाइश पजीर थे, लेकिन उन सब में एक बहुत बुरी खामी थी और इस बुराई की वजह से धीरे धीरे सब्ज़नगर इर्द गिर्द दूसरे जंगलों में बदनाम होता जा रहा था। लेकिन सब्ज़नगर के वासियों को इस बात की रत्ती भर परवाह न थी। वो अपने नापसंदीदा मशगले से पीछे हटने को तैयार ही न थे, या यूं कहें तो ज्यादा बेहतर होगा कि वो बुराई इनके खून में उतर चुकी थी और अब वापस अच्छे रास्ते की जानिब पलटना उनके लिए कोहे हिमालय चढ़ने के मुतरादिफ महसूस होता था। वहां के जानवरों और परिंदों में कौन सी खामी मौजूद थी, इसके लिए आपको चंद मनाजिर देखने होंगे। ये लाली चिड़िया का घर है, जिसे लाली ने बहुत खूबसूरत और नफासत सजा संवार रखा है। इसके 3 प्यारे प्यारे बच्चे हैं। लाली का शौहर लालू जंगल में चावलों का बड़ा व्यापारी है। एक रोज भी फाख्ता जो कई रोज से बीमार थी और हकीम उल्लू ने उसे खिचड़ी खाने का मशवरा दिया था, वो लालू के पास सहज सहज चलती पहुंची। बेचारी से तेज चलना जो महाल था, नजर भी कुछ कमजोर हो गई थी। रास्ते में से कई बार ठोकरें भी खाना पड़ी। इसने परिंदों और जानवरों के बच्चों से दरख्वास्त की थी कि उसे बाजार में वाक़े लालू की दुकान पर छोड़ आए, लेकिन किसी बच्चे ने उसकी दरख्वास्त पर ध्यान न दिया। वो बदस्तूर खेलने कूदने में लगे रहे। यह बी फाख्ता की आवाज सुनते ही उस जगह से 9 तो 11 हो गए। खैर, बी फाख्ता जैसे तैसे लालू की दुकान पर चली आई। उसने आज से चावल मांगे और लालू से लजाजत भरे अंदाज में बोली, बेटा मैं बीमार हूँ, काम काज करना मुश्किल हो रहा है, पैसे घर पर मौजूद नहीं, तुम उधार चावल दे दो, जो ही सेहत दुरुस्त हुई तुम्हारा कर्ज चुका दूंगी। लालू इसकी बात सुनते ही गुस्से से लाल हो गया। ओ भी, दिमाग तो ठिकाने है, उधार बिल्कुल बंद है, खुसूसन इस जंगल के लोगों के लिए। जाओ अपना रास्ता नापो, आई बड़ी उधार चावल लेने वाली। लालू की बदतमीजी से भरपूर लहजे ने भी फाख्ता की 14 तबक रोशन कर दिए। मारे जिल्लत के उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो गरीब सर झुकाए वापस अपने घर लौट आई। चंद लम्हों बाद लालू की दुकान पर एक हुदहुद उतरा। वो साथ वाले जंगल का रहने वाला था। उसने सौदों की पर्ची लालू को दी और सामान लेने के बाद बोला, लालू भाई, ये पैसे उधार खाते में लिख लो, चंद रोज बाद मैं आपको सामान के पैसे पहुंचा दूंगा। अरे जनाब, पैसों की बिल्कुल फिक्र न करें, जब आसानी हो भेज दीजिएगा, लालू ने मुस्कुराते हुए कहा। हुदहुद ने सलाम किया और सामान का थैला अपनी लंबी चोंच में दबाकर फुर से उड़ गया। तो आपको कुछ कुछ अंदाजा हो गया होगा सब्ज़नगर के वासियों में कौन सी बुराई थी। जी हाँ, आप खूब समझे। यहाँ अपने लोगों से ज्यादा दूसरे लोगों का ख्याल रखा जाता था। आस पड़ोस में बेशक कोई कितनी ही बड़ी मुसीबत में मुब्तला रहे, लेकिन कोई मदद को ना आता। लेकिन अगर करीब के दूसरे जंगल में ऐसा वाकया हो जाए तो सब सर पे पैर रखकर उधर भागे जाते। अपनों की परवाह नहीं, लेकिन गैरों का गम दिल चीर देता। तो कुछ ऐसे थे सब्ज़नगर के रहने वाले। एक रोज एक मुसाफिर बोना जंगल के पास से गुजरा। ये टिंकू था, एक स्याह बोना जो नगर नगर की सैर करता इधर निकला था। जानवरों ने इसे सब्ज़नगर में खुशामदीद कहा और खूब मेहमान नवाजी की। टिंकू इनकी हुस्न सलूकी से बहुत मुतासिर हुआ। उसने सोचा बाकी जिंदगी इस हसीन जगह में बिताई जाए। जंगल के जानवर उसका फैसला सुनकर बहुत खुश हुए। टिंकू ने बरगद के पेड़ तले अपना छोटा सा लकड़ी का घर बना लिया और वहां रहने लगा। अब रोज रात को टिंकू घर में सब जानवरों की महफिल जमती और टिंकू ने अपनी जिंदगी के रंगारंग किस्से सुनाता। जानवर और परिंदे उसकी दिलचस्प कहानियां शौक से सुनते और सर धनते। चूंकि सब जानवर टिंकू से मोहब्बत से पेश आते, इसलिए बेजू बंदर टिंकू से हसद करने लगा। टिंकू के आने से कबल जानवर इसके करतबों से महफूज होते थे और बेजू को केले और दीगर तोहफे भी मिल जाते थे। लेकिन जब से टिंकू सब्ज़नगर में आया था, बेजू की शोहरत कम हो गई थी। बेजू को ये बात बहुत नागवार महसूस हुई थी। उसने बातों बातों में कई बार जता दिया कि टिंकू अजनबी है, इस पर इतनी जल्दी भरोसा नहीं करना चाहिए, लेकिन किसी ने इसकी बात पर तवज्जो न दी। वहां तो ये रिवायत शुरू दिन से आम थी कि बाहर वालों को सर आंखों पर बिठाओ और अपनों को धुतकारो। एक सुबह बेजू बंदर हस्बे मामूल आम के पेड़ पर बैठा झूले झूल रहा था। दुम के सहारे वो कभी इधर डोलता और कभी उधर डोलता। अचानक उसकी दुम पर चीनी चुनटी ने जोर से काटा।
بیزو کی وجہ سے اس کے منہ سے جو کا دانہ نکل کر نیچے زمین پر گر پڑا تھا۔ وہ بہت مشکلات اور خاصی محنت کے بعد اس مقام تک اپنی خوراک لانے میں کامیاب ہوئی تھی، لیکن اس بندر کے بچے کی وجہ سے دانہ دوبارہ کئی فٹ نیچے زمین پر جا گرا، لہٰذا اپنے غصے کا اظہار اس نے بیزو کو کاٹ کر دیا۔ بیزو زور سے چیخا، اس کی دم پیڑ کی شاخ سے چھوٹی اور بیزو اوندھے منہ زمین پر آ گرا۔ اسے سخت چوٹیں آئیں، تکلیف کے مارے وہ سکنے لگا۔ حسب معمول آس پاس موجود کوئی جانور اس کی مدد کو نہ آیا۔ سب نے دور دور سے اسے گرے دیکھا اور اپنے راستے بڑھ گئے۔ اسی آشنا میں ٹنکو وہاں سے گزرا۔ اس کی نظر بیزو پر پڑی تو اس نے بیزو کو اٹھایا اور اسے اپنے گھر لے آیا۔ وہاں اس نے بیزو کا علاج معالجہ کیا اور خوب خدمت کی۔ اسے گرم دودھ شہد ملا کر پلایا، خستہ بسکٹ کھانے کو دیے جو بقول ٹنکو کے اس نے خود بنائے تھے۔ ٹنکو نے بیزو کو ایک رات اپنے پاس ہی ٹھہرایا اور اگلی صبح اسے اس کے گھر پہنچا آیا۔ ٹنکو کے حسن سلوک سے بیزو کے دل میں ٹنکو کے خلاف بھری ساری نفرت یکایک ختم ہو گئی۔ اس نے ٹنکو کا شکریہ ادا کیا اور اپنے گھر داخل ہو گیا۔ اس دن کے بعد سے بیزو نے پھر کسی جانور یا پرندے کے سامنے ٹنکو کی برائی نہ کی تھی۔ وہ اب روز رات کو ٹنکو کے گھر جانے لگا۔ ٹنکو کی باتیں سن کر اب بیزو کو خوشی ہوتی اور وہ تالیاں بجا کر ٹنکو کو داد دیتا۔ ایک ماہ گزر چکا تھا۔ آدھی رات کو بیزو کی آنکھ ایک دن اچانک کھلی۔ اس کا گھر ایک اونچے درخت پر تھا۔ کھڑکی سے اس کی نظر باہر گئی۔ جنگل کے داخلی راستے پر کوئی جاتا نظر آیا۔ وہ ایک بڑے خرگوش جیسا تھا۔ وہ اپنے پچھلے پیروں پر مٹک مٹک کر چل رہا تھا۔ اس نے کاندھے پر کچھ اٹھایا ہوا بھی تھا۔ بیزو نیند میں دھت تھا، اسے پہچان نہ سکا اور دوبارہ سو گیا۔ اگلی صبح سبز نگر کے سب جانور رو دھو رہے تھے۔ ہر جانب صف ماتم بچھا تھا۔ ٹنکو بونا کئی لوگوں کی قیمتی چیزیں چرا کر رات کے اندھیرے میں بھاگ چکا تھا۔ اس کا کاٹیج خالی پڑا تھا اور ایک دیوار پر بڑا بڑا سا لکھا تھا کہ وہ اب ہمیشہ کے لیے جا رہا ہے، کیونکہ یہاں کے لوگ اپنوں کے ساتھ اچھا رویہ نہیں رکھتے اور جو زیادہ کٹور دل کے مالک ہیں ان کی قیمتی چیزیں وہ اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہے، کیونکہ ان چیزوں سے جنگل والوں کا تو کوئی بھلا ہونے سے رہا۔ چنو چیل صدمے سے بے ہوش تھی۔ اس کے گھر سے کئی زیورات اور ہیرے جواہرات جو غائب تھے، جو اس نے دور دراز علاقوں سے اٹھائے تھے۔ چنو کا میاں اسے ہوش میں لانے کی پوری کوششیں کر رہا تھا۔ ادھر لالو کی دکان سے ایک موٹی رقم غائب تھی اور بھی دوسرے لوگوں کے گھروں سے بیش قیمت چیزیں گم تھیں۔ بیزو آنکھیں ملتا اپنے گھر سے نکلا تو سب جانوروں نے شرمندگی سے اسے دیکھا۔ انہوں نے اپنوں پر غیروں کو ترجیح دی تھی اور آج خسارہ ان کا مقدر بن گیا تھا۔ اس دن کے بعد سے سب نگر میں گویا کایا ہی پلٹ گئی۔ دوسروں کی مدد وہ اب بھی کرتے تھے، لیکن پہلے اپنے جنگل کے لوگوں کا خیال اور ان کی ضروریات پوری کرنے کے بعد۔ ٹنکو کا دیا سبق اب انہیں شاید ہی کبھی بھولے۔